औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ राना नासिर खान। अब सलाम कबूल फरमाइए। आखिर जनाब वही हुआ जिसको हम अक्सर अपने व्लॉग्स में आपको बताते रहते थे। जनाब प्रेसिडेंट ट्रंप साहब के आने के बाद और ख़ासकर उनके इस ऐलान के बाद कि मैं अफ़गानिस्तान में ड्रोन हमले फिर शुरू करने का ऑर्डर देता हूँ, और जहाँ जहाँ मुझे शक पड़ा कि अमेरिकन मफादात को नुकसान पहुँचाया जा रहा है तो मैं वहाँ पे हमले ज़रूर करूँगा, वो खा तालिबान के ठिकाने हों या दाश के ठिकाने हों। जैसा कि आप अक्सर जानते हैं कि दुनिया में बात कुछ और बताई जाती है और अमल किसी और तरीके से किया जाता है। ट्रंप साहब का जो तालिबान को आते ही जनाब ये चेतावनी देना, ये धमकी देना, उनको बता देना कि आप अपनी औकात में रहो, आप आगे नहीं बढ़ सकते, हमारी मदद के बगैर हम आपको हर महीने $3 बिलियन दे रहे हैं और आप लोगों को जो ये गुट्टी में पिला रहे हो कि जनाब हमारी गवर्नमेंट अपने तौर के ऊपर सोर्स ऑफ इनकम बना रही है, बिल्कुल सरासर झूठ है। हमारे पैसे के बगैर आपकी गवर्नमेंट नहीं चल सकती। अब जनाब उसका इम्पैक्ट आना शुरू हो गया और तालिबान जो उनके जो अंदरूनी दड़े हैं उनमें इस वक्त बहुत बड़े इख्तलाफात की खबरें ज़ुबान ज़द-ए-आम होना शुरू हो गई हैं, जिसमें बहुत से सहाफ़ी इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं। तो इंटरनेशनल मीडिया भी इन खबरों को उठा रहा है कि जनाब सिराजुद्दीन हक्कानी जो चंद रोज़ पहले, बल्कि 2 हफ्ते पहले जो वो दुबई के दौरे के ऊपर गए थे, तो अभी तक वो वापस नहीं लौटे। और इससे साफ लग रहा है कि वो तालिबान अमीर से उनके जो इख्तलाफात हैं, क्योंकि तालिबान अमीर हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा जो है वो बहुत पुरानी सोच के मालिक हैं और वो ये चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान सदियों पुराने निज़ाम के ज़रिए चलता रहे। लेकिन जो दूसरे तालिबान लीडर हैं वो समझ चुके हैं कि दुनिया को ये पुराना निज़ाम और फरसुदा निज़ाम बिल्कुल कबूल नहीं है। दुनिया को आज़ादियाँ पसंद हैं और ख़ासकर बच्चियों की तालीम का बहुत बड़ा मसला है कि अगर आप बच्चियों को तालीम नहीं देते तो ये समझे कि एक बहुत बड़ा तबका जो है वो यानी अनपढ़ रह जाएगा और वो तरक्की नहीं कर सकेगा। और दुनिया में तालीम के ये बैरोमीटर्स हैं कि मर्द और ज़न इकट्ठे तालीम हासिल करें, जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, कि सबसे पहले इल्म हासिल करो। तो जनाब वही बात है कि इस वक्त अफ़गानिस्तान में उन्होंने अपनी ब्रांड का इस्लाम दुनिया को फिर पेश करना शुरू कर दिया, जिससे दुनिया पहले ही खौफज़दा है। तो जनाब आगे बढ़ते हैं। काबुल शहर में इस अंदरूनी इख्तलाफात का ये जनाब हुआ है इम्पैक्ट कि इस वक्त काबुल शहर में इंतहाई सख्त सिक्योरिटी जो है वो जनाब कर दी गई है और वहाँ पे जो है कंधार का जो ग्रुप है उन्होंने अपनी मुख्तलिफ चौकियाँ संभाल ली हैं। और कंधार में जो है वो आपको पता है काबुल शहर के लोग और कंधार के लोग डिफरेंट माइंड से तलक रखते हैं। वो बेशक एक अफगानी है लेकिन उनके जो माइंड सेट है वो डिफरेंट है, क्योंकि कंधार के लोगों के ने अभी भी जो कंधार के लोगों ने कभी काबुल के लोगों को एक्सेप्ट नहीं किया। और काबुल के लोग जो क्योंकि बोल्ड सिटीजन हैं, वो अपना इंटरनेशनल शहर में रहते हैं, तो उनके लिए ये पाबंदियाँ, ये चीज़ें बिल्कुल मुनासिब नहीं है। वो इनको समझते हैं कि हमने आज़ादी का जो मज़ा चखा है लास्ट 20 ईयर में, 18 ईयर में जब अमेरिका वहाँ पे अफगानिस्तान में था, तो अब उनको दोबारा काबू करना बहुत मुश्किल हो रहा है। और क्योंकि ऊपर से बेशक तालिबान हुक्मरान वहाँ पे बन गए हैं किसी भी एग्रीमेंट के ज़रिए या किसी भी तरीके से, लेकिन जो काबुल के लोग हैं उनके लिए इन पाबंदियों को मानना उनके लिए अजाब से कम नहीं है। आगे चलते हैं, क्योंकि तालिबान ने अफगानिस्तान में मीडिया को इस सख्ती से कंट्रोल किया हुआ है कि अगर वहाँ पे कोई वाक़या भी होता है तो उसकी जो न्यूज़ है वो बाहर आने नहीं देते। तो आपको पता ही है वहाँ पे सहाफ़ियों के साथ क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है, इसमें कोई किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत से सहाफ़ियों का वहाँ पे क्या हाल हो चुका है ये भी कोई छुपाने की बात नहीं रही। बहरहाल इन सारी खबरों के साथ साथ जनाब इस वक्त दुनिया में उनके अंदरूनी जो इख्तलाफात हैं वो बिल्कुल नुमाया हो चुके हैं। और उसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क यही है कि जनाब जो हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा हैं, जो तालिबान अमीर हैं, और इसी तरह उनके जो वज़ीर दाखिला हैं वहाँ पे वो सिराजुद्दीन हक्कानी साहब, वो भी अभी बाहर तशरीफ़ लेके गए हुए हैं और वापस नहीं लौट रहे। तो उसमें से भी दुनिया को चैम गोइयाँ करने का बहुत बड़ा जो है वो समझे एक तरह का मौका मिल रहा है। और तालिबान हैं कि वो इसकी तरदीद किए जा रहे हैं, लेकिन उनकी तरदीद के ऊपर कोई इस वक्त यकीन करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हमने ये देखा है कि जैसे ही वहाँ से रशिया वापस गया तो उस वक्त भी ये लोग आपस के जो इनके अंदरूनी इख्तलाफात में उसमें उलझ गए और फिर उन्होंने वहाँ पे जंगो जदल का वो बाजार गर्म किया, वो सिविल वॉर, वो खाना जंगी हुई कि अल्लाह अनपरान, क्योंकि उसमें कोई भी फिर महफूज नहीं रहा। तो वॉर लॉर्ड्स की गवर्नमेंट थी, तो आपको पता है अफगानिस्तान में फिर क्या होता रहा और ये खिता बदनामी का शिकार हो गया।
افغانستان میں جناب کیونکہ جو کابل کے لوگ ہیں وہ ان کو جو طالبان ہیں ان کو کنداری ٹولہ کہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے آ کے وہاں پہ امریکہ کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے امریکہ میں ٹرانزیکشنل گورنمنٹ دینے کی بجائے اس نے طالبان کو پھر گورنمنٹ دے دی اور ہمارے سروں کے اوپر لا کے مسلط کر دیا. اور ان لوگوں کے وہی پرانے خیالات ہیں جو ایک گاؤں کے اور شہر کے لوگوں کے درمیان ہوتا ہے. اس میں کہیں کوئی اسلام کی بات نہیں ہوتی، اس میں صرف یہی ہوتا ہے کہ جناب آپ ایک مائنڈ سے سوچتے ہیں اور ہم دوسرے مائنڈ سے سوچتے ہیں. تو اس میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے، کیونکہ ایک گاؤں کے شہری میں اور ایک شہر کے رہنے والے میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے ان کی سوچ کا، ان کی ڈیولپمنٹس کا. اور وہ جن چیزوں کے لیے گاؤں کے لوگ لڑ پڑتے ہیں تو شہری انہی چیزوں کو اگنور کر دیتے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے جناب میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ یہ اندرونی چپکش جو ہے وہ افغانستان کو بہت نقصان پہنچائے گی، اور اس کا رزلٹ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی ٹرمپ صاحب نے اعلان کیا کہ ہم ان کو بالکل ان کا جو وہاں پہ کوئی امداد افغانستان میں نہیں دیں گے کیونکہ ہم اپنے دشمنوں کو کوئی امداد نہیں دے سکتے جن کے ساتھ ہم نے جنگیں لڑی ہیں، تو جناب اس کے بعد سمجھے کہ طالبان بہت زیادہ سخت دباؤ میں آ گئے. اور اس وقت وہاں پہ ڈالر کی پوزیشن یہ ہے کہ ڈالر بالکل ناپید ہوتا جا رہا ہے، اور افغانی کرنسی جو بالکل درام سے گرنے کے قریب ہے. اب اس کو کیسے سنبھالا ملتا ہے یہ تو ہم آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ابھی تک طالبان جو اس بات کی جو ان کے لیڈر تردید کر رہے ہیں کہ جناب ابھی تک افغانستان میں ایسا کچھ نہیں ہے، کوئی کنداری ٹولہ نہیں ہے، کوئی کابل کے لوگ نہیں ہیں، ہم سب ایک ہیں. وہ تو آپ کو پتا ہے سب گورنمنٹیں جو بھی ہوتی ہیں وہ یہی کہتی ہیں کہ ہم سب ایک ہیں، ہمارے ملک میں کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں جہاں پہ آگ لگتی ہے تو دھواں وہاں سے نکلتا ضرور ہے، اور اسی وجہ سے جو وہاں پہ افغانستان میں اس وقت کھیل کھیلا جا رہا ہے وہ کوئی زیادہ سمجھنے کے چھپانے کی بات نہیں رہی. کیونکہ ابھی جو ان کے مخالف دڑا ہے جس کو پنشیری گروپ بھی کہتے ہیں، تو انہوں نے جناب اپنا نام تو ڈیموکریٹک موومنٹ رکھا ہوا ہے، لیکن وہ ان کو پنشیری دڑے کے نام سے جانتے ہیں. ان کا ابھی حال ہی میں سمجھے ترکی میں ایک اجلاس ہوا اور اس میں سب نے یہ جناب اس بات کے اوپر متفق ہوئے کہ اگر ہم نے طالبان کو اقتدار سے نکالنا ہے تو اس کے لیے ہمیں ان کے ساتھ رجسٹ کرنا ہوگا، اور اس طرح سے رجسٹ کرنا ہوگا کہ ان کا صرف جو ہے وہ وہاں پہ کابل کے اوپر اثر ختم نہ ہو بلکہ وہ پورے افغانستان میں قصہ پاری نہ بن کے رہ جائیں. اب اندرونی طور کے اوپر آپ کو پتا طالبان نے وہاں پہ اپنے دباؤ سے، اپنی زور سے، اپنے سخت قوانین کی وجہ سے افغانستان کے لوگوں کو قابو میں کر رکھا ہے، اور ان کو وہ بولنے نہیں دیتے، ان کو کوئی بات نہیں کرنے دیتے. بلکہ یہاں تک کہ عباس تانکزئی صاحب جو ابھی چند روز پہلے جو وہاں سے ڈسپیئر ہو گئے ہیں افغانستان سے، انہوں نے ایک اوپنلی اپنی آڈیو میں یہ بتایا کہ میں جو ہے وہ طالبان کے جو امیر ہیں وہ ایک انسان ہیں. اس سے پہلے بھی افغانستان میں بہت سے بڑے بڑے حکمران آتے رہے ہیں اور جاتے رہے ہیں. اس کا مطلب وہ ان کی اس اجارہ داری کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے وہ وہاں سے بھاگ گئے ہیں یا کہیں اور غائب ہو گئے ہیں. اس کا ابھی تک کوئی کنفرم رپورٹ نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہیں، لیکن جیسے ہمیں انفارمیشن ملے گی ہم آپ کو اس بارے میں جو ہے یقینی طور کے اوپر بتاتے رہیں گے. لیکن اگر آپ کا بھی اس بارے میں کوئی خیال ہو اور آپ نے کوئی کویشچن پوچھنا ہو تو میں حاضر ہوں. اور اپنی انفارمیشن کے لیے، کیونکہ ابھی چند روز پہلے لوگوں نے کمنٹس میں لکھا جی کہ یہ سر پروپیگنڈا ہے، طالبان کی گورنمنٹ بڑی مضبوط جا رہی ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ جو اوپر سے گورنمنٹیں آپ کو مضبوط لگتی ہیں یہ اصل میں جو اندرونی طور کے اوپر بہت کمزور ہوتی ہیں. تو کیونکہ یہ بیساکھیوں کے اوپر کھڑی ہوتی ہیں، فوراً بیساکھی کے اوپر کھڑی ہوتی ہیں. وی ڈونٹ نو واٹ کین ہیپن ول نیکسٹ. اوکے، تو جناب اسی وجہ سے ان اندرونی اختلافات کی وجہ سے ابھی اس کا سخت دباؤ جو ہے وہ پاکستان کی سرحد بھی ہونے والی ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کے لوگ کبھی بھی نہ تاجکستان میں جا سکتے ہیں نہ رشیا کی طرف جا سکتے ہیں، ایران بھی ان کو لینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. تو اب یہ جو دباؤ ہے ایک دفعہ پاکستان پھر اس کا شکار ہونے والا ہے. اب دیکھتے ہیں پاکستان کی گورنمنٹ اس سے کس طرح نبر آزما ہوتی ہے، کیونکہ پاکستان میں پہلے ہی 48-60 لاکھ سے زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی تک یہ واپس جانے کا نام نہیں لے رہے. تو امید ہے پاکستان کی گورنمنٹ ان کو جو ہے وہ اس طریقے سے ڈیل کرے گی کہ جس طرح ایران نے کیا تھا. اب پہلے کی طرح میس نہیں مچائے گی وہاں پہ پاکستان میں، کیونکہ پاکستان میں پہلے بہت میس مچ چکا ہے. افغانستان کے لیے ہم امن کی دعا کر سکتے ہیں اور آپ کو کوشش کریں گے انفارمیشن دیتے رہیں. پلیز اگر آپ لائک کریں تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں. رانا ناصر خان میڈیا. السلام علیکم.